अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला का लाख लाख शुक्र एहसान कि उसने मुझे फिर से आपके सामने यहाँ लाकर बिठाया ताकि मैं कुछ बातें कुछ चीज़ें आपके सामने बयान कर सकूं। तो बहुत ही अहम मौजू मैं आज आपकी खिदमत में लेकर आई हूँ। अल्लाह तबारक ताला ने हमें ऐसे माशरे में पैदा किया। अल्लाह तबारक ताला का शुक्र एहसान कि उसने हमें अशरफुल मखलूक़ात में से बनाया। हमें ऐसे दीन पर अल्लाह तबारक ताला ने कायम किया जो कि बहुत आसान है, लेकिन आज मैं और आप ऐसे माशरे में जी रहे हैं कि जहाँ निकाह जैसी चीज़, बाबरकत चीज़ आसान होनी चाहिए थी, उससे हमने मुश्किल, महंगा और रस्म व रिवाज का पाबंद बना दिया। इस्लाम ने जिसको आसान करने को कहा था, आज हमने उसे रियासत, फैशन और मुकाबलेबाजी का मैदान बना दिया। तो ये चीज़ इतनी आम हो गई है कि इस चीज़ ने हमारे माशरे की बुनियाद को हिला कर रख दिया, माशरे की ज़मीन को खोखला करके रख दिया है, और वो है जहेज़ की रस्म। ये रस्म जहेज़ इतना आम हो गया है, इतना ज़्यादा आम कि लोगों ने इसे अपनी ज़रूरत समझ ली, अपनी रिक्वायरमेंट बना ली है, जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक ही नहीं है। जहेज़ का तो कोई जिक्र ही नहीं है। हकीकत तो यह है कि जहेज़ का मुतालबा करना जुल्म है, जहेज़ का बोझ डालना लड़की वालों पर जुल्म है, जहेज़ लेना भी जुल्म है। हम देखते हैं कि हमारे घरों में और हर जगह कितनी बेटियां बैठी हुई हैं सिर्फ इसलिए कि उनके वालिदैन के पास जहेज देने की इस्तात नहीं है। कर्ज में डूब जाते हैं वालिदैन, अपनी सारी जमा पूंजी खर्च कर देते हैं सिर्फ इसलिए कि उनके बेटे को इस बात का ताना न मिल जाए कि इन्होंने अपनी बेटी को बगैर जहेज के रुखसत कर दिया। इवन हमारे माशरे की हालत तो ये तक आ चुकी है कि बाकायदा शादी में लड़की वाले लिस्ट तैयार करते हैं, लिस्ट बनाते हैं, फहरिस्त। हालांकि वो जबान से नहीं कहते, लेकिन इनडायरेक्टली तौर पर किनाया लफ्जों में वो जाहिर कर देते हैं। और अगर उनके एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक लड़की चीजें सामान जहेज न लेकर जाए तो फिर ससुराल में उसका जीना मुश्किल कर देते हैं। कहाँ का इंसाफ है कि अगर एक बेटी अपने मायके से सामान नहीं लाती है, जहेज नहीं लाती, तो उसका जीना मुश्किल कर देते हैं। कितने कमजोर और कितने घटिया किस्म के लोग हैं वो जो किसी के बेटे को रुखसत करके अपने घर लेकर आते हैं और उसको इस बात के लिए सताया जाता है, उसको इस बात के लिए रुसवा किया जाता है, उसको इस बात के लिए जलील किया जाता है कि वो अपने मायके से कुछ लेकर ही नहीं आई। क्या हमारा दीन ये कहता है कि हम किसी के बेटे को जलील करें? क्या हम ये चीज भूल जाते हैं कि हमारे घर में भी हमारी माँ बहनें हैं, कल को अल्लाह ताला हमें भी बेटियों से नवाजेगा? कहीं ऐसा ना हो कि वो उधर हमारे साथ ही आ जाए। हाल तो यह है कि बाकायदा डिमांड करते हैं कि हमें फर्नीचर चाहिए, हमें जेवर चाहिए, हमें फुला गाड़ी चाहिए, और अगर ये सारी चीजें लड़की ना लेकर आए तो उसका जीना ही मुश्किल कर देते हैं ससुराल में। क्या एक बेटे की कीमत जेवर फर्नीचर से की जाएगी? कितनी ही जिंदगियां उजड़ गई इस जहेज के चक्कर में, कितनी की जिंदगियां तबाह हो गई, कितनी ही बेटियां तानों से मर गई हैं। याद कीजिए उस समीना को जिसको जहेज के लिए मौत के घाट उतारा गया था। क्यों आप, मैं और ये हादसा भूल जाते हैं? ये हमारे जिंदगी में जो हादसे पेश आते हैं ना, ये हमें सबक देने के लिए आते हैं, लेकिन इनके बावजूद भी अगर हमें सबक ना मिले, हमें इनके जरिए हम सबक ना हासिल करें तो हमारा डूब मरने वाला मकाम है। कहीं ऐसा ना कल को मेरे और आपके घर की बेटे में कि समीना की तरह मौत की घाट उतारी जाए सिर्फ इसलिए कि वो अपने मायके से जहेज लेकर नहीं आई है। लेकिन हम इस चीज के बारे में नहीं सोचते। हमारे माशरे को बिल्कुल खराब करके रख दिया है इस रस्म ने। क्या हम कभी सोचते नहीं है इस बारे में? आज हम महंगे महंगे हॉल बुक करते हैं और न जाने कितने फजूल खर्ची करते हैं। और जरा सोचिए, गुजरे अगर उस हॉल के पास से कोई गरीब की बेटी या फिर कोई गरीब बाप, तो उसके दिल में क्या गुजरती होगी कि काश हमारे पास भी इतनी इस्तात होती कि हम अपनी बेटी की शादी ऐसे कर सकते हैं। अमीर अपनी अमीरी दिखाने में मशगूल है और गरीब की बेटियां पर्दे के पीछे बैठकर रो रही हैं। ये है हमारे माशरे का हाल। इस रस्म ने खुशियों को गम में तब्दील करके रख दिया, बेटियों की मुस्कुराहट को आंसू में बदल कर रख दिया और
والدین کی زندگی قرض میں بدل کے رکھ دی. ہمارے نبی نے نکاح کو مشکل کرنے کو نہیں کہا. اللہ تبارک تعالیٰ نے نکاح کو مشکل کرنے کو نہیں کہا، اس کو آسان بنانے کا حکم دیا. اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ شادی اختیار کرو. اللہ کے نبی کی حدیث ہے کہ بہترین نکاح وہ ہے کہ جس میں کم خرچ ہو. تو یہ چیز ہمیں ختم کرنی ہے. اس جہیز کی رسم نے نا ہمارے اور آپ کے گھر کے ماحول کو خراب کر کے رکھ دیا. بیٹیاں، لڑکیاں ڈپریشن کا شکار ہو گئی ہیں صرف اس لیے کہ ان کی شادیاں نہیں ہو رہی. ان کی شادیاں کیوں نہیں ہوتی؟ کیا آپ کبھی میں اور آپ یہ تصور کرتے ہیں؟ اب ہم تو یہ بڑی آسانی سے کہتے ہیں کہ فلاں اپنے بیٹے کی شادی نہیں کر رہا، فلاں لڑکی شادی نہیں کر رہی، لیکن اس کا ریزن جانتے ہیں ہم لوگ؟ اس کے پیچھے کی وجہ جو چھپی ہوئی ہے وہ جانتے ہیں ہم لوگ؟ وہ جاننے کی کوشش نہیں کرتے. یہ نہیں سوچتے کہ ان کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے کہ وہ شادی کر سکے. آج کل تو ماشاءاللہ لڑکے والوں کی ڈیمانڈ اللہ ماشاءاللہ ہے کہ وہ تو کھول کھول کے منہ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں یہ بھی چاہیے وہ بھی چاہیے. اور اگر وہ چیزیں نہ دے، غریب کے گھر تو رشتہ لے کر ہی نہیں جاتے صرف اس لیے کہ بھائی یہ کچھ دے نہیں سکتا. آج کل ہمارا معاشرہ یہ ہے. کہاں گیا؟ ہم تو اللہ تبارک تعالیٰ نے تو ہمیں بہت پیاری امت مسلمہ پیدا کیا. ہم تو اشرف المخلوقات میں سے ہیں. ہم نے دین کو اتنا مشکل بنا دیا، ہم نے نکاح کو اتنا مشکل بنا دیا. پوچھے کسی غریب باپ سے جا کر کہ اپنی 4 بیٹیوں کی شادی کیسے کرے گا؟ غریب کے گھر تو کوئی رشتے لے جانا نہیں چاہتا. کیوں نہیں لے جانا چاہتا؟ اس کے گھر سے تو مال ہی نہیں ملے گا. یہ اور میری آپ کی سوچ بن گئی ہے. یہ آج ہمارے معاشرے کی سوچ بن گئی ہے. بیوی کا نان و نفقہ خرچہ جتنا سب کچھ مرد کے ذمہ ہے. بیوی کے سارے خرچے مرد اٹھائے گا، نہ کہ مرد کے لیے بیوی اپنے مائکے سے سامان اٹھا کے لے کر جائے گی. کہاں کس حدیث میں لکھا ہوا ہے؟ یہ کہاں سے ثابت ہے یہ چیز کہ جب تک شوہر مہر ادا نہ کرے بیوی اس پہ حلال نہیں ہوتی؟ تو ہمیں اس چیز کو ختم کرنا ہے. آج میں اور آپ، ہمارا معاشرہ اس چیز کے خلاف کھڑا ہوگا تو تبھی نہ ہمارے معاشرے میں تبدیلیاں آئیں گی. اللہ تبارک تعالیٰ کامیاب کرے ان لوگوں کو جو اس مشن سے اپنے گھر سے باہر نکلے ہوئے ہیں کہ ہمیں جہیز کی رسم کو ختم کرنا ہے. دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ سے، اللہ تبارک تعالیٰ کو اتنی ہمت دے، اتنی طاقت دے کہ جس مشن کو لے کر وہ نکلے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری مکمل کامیابی عطا فرمائے. لیکن ہمیں ان لوگوں کا ساتھ دینا، لیکن ہمیں بھی تو ضرورت ہے نا کہ ہم بھی مدد کریں. کیسے مدد کریں گے بتائیے؟ کہ آپ اور میں اس چیز کو کھڑے ہو کر ہمیں اس چیز کو توڑنا ہے. ہمیں اس چیز کو جڑ سے ختم کرنا ہے. اس جڑ کو ختم کرنا ہے جس جڑ نے ہمارے معاشرے کی بنیاد کو بالکل کھوکھلا کر کے رکھ دیا ہے. اگر آج ہم نے اس جہیز کی رسم کو ختم نہ کیا تو کل کو ہمارے گھر کی بھی بیٹیاں بہنیں جہیز کے خوف سے جینا شروع کر دیں گی. اور اگر ہم نے اس چیز کو ختم کر دیا نا تو ہمارے گھر کی بہن بیٹیاں سر اٹھا کر جئیں گی، فخر سے جئیں گی. پھر غریب کی بیٹیاں کنواری نہیں مریں گی، غریب کی بیٹیاں ڈپریشن سے نہیں مریں گی، کسی کو جہیز سے کھاتے ستایا نہیں جائے گا، کسی کو جہیز کے لیے زندہ نہیں دفنایا جائے گا، انہیں موت کے گھاٹ نہیں اتارا جائے گا، ان کی زندگی تباہ برباد نہیں کی جائے گی. تو ہمیں اس چیز کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینکنا ہے. ہمیں نکاح کو آسان بنانا ہے. اللہ نے ہمیں حکم دیا تھا کہ نکاح کو آسان بناؤ، لیکن آج ہم لوگ نکاح کو بہت زیادہ مشکل بنا دیا ہے. تو انشاءاللہ عہد کیجئے، کوشش کیجئے کہ ہمیں اس چیز کو ختم کرنا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں